पाकिस्तान का एयरक्राफ्ट हमारे एयर स्पेस में नहीं आ सकता, उनकी कश्ती हमारे पानी में नहीं आ सकती, ट्रेड खत्म हो चुका है डायरेक्ट इनडायरेक्टेड। आपका जमीर जिंदा क्यों नहीं है? किस सूरत से आप पाकिस्तान से क्रिकेट मैच खेलेंगे? मैडम, मेरा जमीर तो गवारा नहीं करता कि मैं उस मैच को देखूंगा। क्या इस हुकूमत में इतनी हिम्मत है कि उन 25 मरने वालों को फोन करके कहे कि देखो हमने ऑपरेशन सिंदूर में बदला ले लिया, अब तुम पाकिस्तान का मैच देखो। पाकिस्तान और इजराइल इस पूरी दुनिया में एक फेल्ड स्टेट है, और पाकिस्तान के आर्मी चीफ को, जिससे हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप, इसको अपना दोस्त कहते हैं, उस देश का प्रेसिडेंट उस शख्स को बुलाकर खाना खिलाता है अपने साथ, जिसके भाषण से हमारे लोग मारे गए थे। मैं आपकी तरफ से हुकूमत से चंद सवालात करना चाहूंगा कि वजीर आजम ने कहा कि खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते, आतंकवाद और बातचीत एक साथ नहीं हो सकती। तो मेरा सवाल आपके जरिए से वजीर आजम और हुकूमत से यह है, फिर जिन इंसानों को बैसारा की वादी में मारा गया था, क्या आपका जमीर इस बात की इजाजत देता है कि आप ट्रेड बंद कर दिए, पाकिस्तान का एयरक्राफ्ट हमारे एयर स्पेस में नहीं आ सकता, उनकी कश्ती हमारे पानी में नहीं आ सकती, ट्रेड खत्म हो चुका है डायरेक्ट इनडायरेक्टेड। आपका जमीर जिंदा क्यों नहीं है? किस सूरत से आप पाकिस्तान से क्रिकेट मैच खेलेंगे? जब हम पानी नहीं दे रहे हैं, 80% पानी पाकिस्तान का हम रोक रहे हैं, ये कहकर के पानी और खून नहीं बहेगा, आप क्रिकेट मैच खेलेंगे? मैडम, मेरा जमीर तो गवारा नहीं करता कि मैं उस मैच को देखूंगा। क्या इस हुकूमत में इतनी हिम्मत है कि उन 25 मरने वालों को फोन करके कहे कि देखो हमने ऑपरेशन सिंदूर में बदला ले लिया, अब तुम पाकिस्तान का मैच देखो? बड़ी अफसोस की बात है मैडम, अकाउंटेबिलिटी किस पर है? पहलगाम किसने किया? 7.5 लाख हमारी फौज और सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स है, ये कहां से 4 चूहे घुसकर हमारे भारत के नागरिक को मारे? अकाउंटेबिलिटी किस पर फिक्स होगी? एलजी पर फिक्स होगी तो एलजी को बरतरफ करिए, आईबी पर आती है तो एक्शन लीजिए, पुलिस पर आती है तो एक्शन लीजिए, मगर आप ये समझ रहे हैं कि ऑपरेशन कर दिया और हम खामोश लोग भूल जाएंगे। अकाउंटेबिलिटी फिक्स करना पड़ेगा। मैडम, डिटरेंस आपकी क्या है? आपने सर्जिकल स्ट्राइक किया, आपने बालाकोट किया, फिर ये पहलगाम हुआ, तो आपकी डिटरेंस की पॉलिसी नाकाम साबित हुई, कश्मीर की पॉलिसी नाकाम साबित हुई, 370 हटा दिया आपने एक रियासत को यूटी बना दिया, और उसके बावजूद भी दहशतगर्द वहां पर पहुंच गए। तो और अफसोस मुझे इस बात का होता है मैडम कि पाकिस्तान को हम जानते हैं, पाकिस्तान और इजराइल इस पूरी दुनिया में एक फेल्ड स्टेट है, और पाकिस्तान के आर्मी चीफ को, जिससे हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप, इसको अपना दोस्त कहते हैं, उस देश का प्रेसिडेंट उस शख्स को बुलाकर खाना खिलाता है अपने साथ, जिसके भाषण से हमारे लोग मारे गए थे। तो क्या आपकी खारजा पॉलिसी कामयाब हुई? आप देख लीजिए। अच्छा, हमारे देश में एक ऐसी तंजीम है जिसका वजूद नफरत की बुनियाद पर और मजहबी अज़वियत को फैलाने के लिए बनाया गया। उनको तकलीफ है सेकुलरिज्म से, सोशलिज्म से, मगर हमारे संविधान के प्रियम्बल में लफ्ज सॉवरेन है। सॉवरेन का मतलब यह है कि हम खुद मुख्तार हैं, हम हाकिम आला हैं, हम अपने मुल्क के मुकद्दर का फैसला करेंगे। एक गोरा व्हाइट हाउस में बैठकर भारत की सीज फायर का ऐलान करेगा? यह आपका नेशनलिज्म है? अफसोस होता है मुझे सर। मैडम, मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं कि अगर एक चचा सैम ऐलान कर रहे हैं तो हमारी फौज पर क्या असर पड़ा होगा? हमारे उन पायलटों पर क्या असर पड़ेगा जो नहीं मालूम कितनी ऊपर आसमानों पर भारत की हिफाजत कर रहे हैं? वो नेवी का सिपाही जो समंदर में खड़ा हुआ है, उसको यह नहीं मालूम हो रहा है कि मेरा प्रधानमंत्री ऐलान नहीं किया, एक गोरे ने ऐलान किया। बड़ा ये आपके कैसा होगा ये? मैडम, मेरा सवाल हुकूमत से यह भी है कि हम कोई एडवर्सेरियल कंट्री नहीं है अमेरिका के लिए, हम दोस्त हैं, स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है, क्या क्या एग्रीमेंट हमने साइन नहीं किया, तो क्या ये दोस्ती निभा रहे हैं? मैडम, मैं हिस्टोरिकल एग्जांपल दे रहा हूं, क्रुश्चेव और टीटो। क्रुश्चेव ने दबाव डाला, टीटो ने कहा मैं नहीं मानता, मैं नैम ज्वाइन करूंगा। मैडम, फ्रांस और यूएसए, डिगोल को जब यूएसए ने दबाव डाला तो डिगोल ने कहा कि तुम दोस्त हो, मगर हमारी खारिजा पॉलिसी आजाद ना है। मैडम, वहीं पर आप देखिए गुजराल साहब, जिसको कहते सबसे कमजोर थे, वजीर आजम थे, उन्होंने बहादुरी का मजारा क्या रिफूलिंग करने नहीं दिया। वियतनाम 20 साल यूएसए से लड़ा मगर झुका नहीं, और हम उनको बोल भी नहीं पा रहे, हम तो कोई दुश्मन मुल्क तो नहीं है अमेरिका के,
یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور میڈم یہاں پر وزیر خارجہ نے کہا وہ چین گئے. ڈپٹی چیف آف سٹاف نے کہا کہ چین کے اکوپمنٹ ایک لائف لیب تھا ہمارے ان کے لیے. کیا آپ نے کہا چین کو کہ تم نے کیوں دیا پاکستان کو ہتھیار؟ آپ نہیں کہے. اور میڈم آپ جانتے ہیں کہ رکشا منتری نے کہا کہ سوئفٹ اینڈ پروپورشنیٹ. تو پھر جو انڈونیشیا ملٹری اٹیشے نے کہا کہ ہم کو کہا گیا مت مارو، ہم سیلف ڈیفنس میں نہیں مار سکتے تھے پاکستان کو. اور اگر آپ ٹرمپ کے بیان کو غلط کہہ رہے ہیں کہ 5 ایئر کرافٹ نہیں گرے، میں یقین کرتا ہوں آپ کی بات کا. آپ ہمارے پائلٹس کو کمنٹ کریے نا، ہمارے پائلٹس کو کمنٹ کریے کہ ہم اپنے پائلٹس کی تعریف کرتے ہیں. آپ وہ بھی نہیں کرنا چاہتے. میں حکومت سے جاننا چاہتا ہوں میڈم کہ کیا فرانس نے ہم کو سورس کوڈ نہیں دیا جس کی وجہ سے ہمارے ایئر کرافٹ کو کیا نقصان ہوا؟ اب مستقبل میں آپ ہتھیار خریدیں گے تو کیا آپ سورس کوڈ حاصل کریں گے؟ اور میڈم میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، میرے سوال کا جواب حکومت دے. ہمارے پاس سینکشن جو اسکواڈرن ہے 42 ہے. 60 سال کے بعد صرف 29 کام کر رہے ہیں. پاکستان کے پاس 25 ہیں. چین کے پاس 50 سے زیادہ ہیں. 11 سال سے آپ سرکار میں ہیں. سب مرین نہیں ہے. 3rd ایئر کرافٹ کیریئر کہاں پر ہے آپ بتائیے. اور میڈم FATF میں لانا پڑے گا آپ کو. اگر آپ وشو گرو ہیں تو ہم آپ کو چیلنج کر رہے ہیں. آپ G7 کے کنٹریز کو، GCC کو اور چچا سیم کو راضی کرائیے کہ پاکستان کو، میڈم ختم کر رہا ہوں، FATF میں دوبارہ لایا جائے. میڈم آل پارٹی میٹنگ ہوئی. دیکھیں کتنا کانٹرڈکشن ہے کیندر سرکار میں اور اسٹیٹ سرکار میں. آل پارٹی میٹنگ میں تھا. کیندر سرکار نے کہا کہ نہیں، بیسارن میڈوز پر تو کوئی جا ہی نہیں سکتا، جون سے پہلے اجازت لینا پڑے گا. بعد میں ہم کو معلوم ہوا کہ سال بھر کھلا رہتا میڈوز سوائے بارش اور سنو کے. یہ کانٹرڈکشن ہے کیندر سرکار میں وہاں پہ. میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں میڈم آپ کے ذریعے سے کہ قومی سیکیورٹی کو، نیشنل سیکیورٹی کو، خارجہ پالیسی کو، فارن پالیسی کو راجنیتی کا مدعا مت بنائیے. راجنیتی کا مدعا مت بنائیے. یہ ہمارے ملک میں مفاد ہوگا. ہمارے ملک کے اتحاد اور یکجہتی کو آپ ایک ووٹ کا ذریعہ مت بنائیے. اور میں ایک آخری بات پوچھ رہا ہوں میڈم، کیا چین نے ہم سے کہا تھا کہ سیز فائر کر لو؟ اور کیسے پاکستان نے ہمارے پائلٹس کی باتوں کو سنا کہ ہمارا کمیونیکیشن انکرپٹ نہیں ہے؟ میڈم آخر میں اپنے شعر سے اس اپنی بات کو ختم کروں گا کہ اپنے ہی ہاتھوں سے سر اپنا کٹانا ہے ہمیں، مادر ہند پہ بھیٹ چڑھانا ہے ہمیں. کس طرح مرتے ہیں احرار وطن بھارت پر، یہ تماشا ہے جو دنیا کو دکھانا ہے ہمیں. یہ میں بھارت کی اس بہادر فوج کے نام پہ کرتا ہوں، مسلح فوج کے نام پہ کرتا ہوں. یہ شعر کہنے والا کوئی BJP کا نہیں تھا، یہ شعر کہنے والے کا نام شیر تھا، شہید اشفاق اللہ. میں پھر سے حکومت سے کہہ رہا ہوں، پاکستان ٹیررزم کرے گا، آپ تیار ہو جائیے. آپ چین سے محبت، کتنا بن بیلنس ہوا ٹریڈ کا، کتنا امبیلنس ہو رہا ہے چین سے. اچھا جب گلوان ہوا اس وقت بھی ٹرمپ نے کہا تھا کہ میں بات کروں گا. ہم نے کہا نہیں بات کریں گے، ضرورت نہیں ہے. آج ٹرمپ ہمارے سے پہلے بولتا ہے. عزت نفس بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اقتدار میں کوئی یہاں رہے گا، کوئی وہاں رہے گا، مگر اقتدار میں اقبال ہونا چاہیے. بدبختی کی بات یہ ہے کہ آپ نے اقبال کو کھو دیا. بہت بہت شکریہ.